देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। शायद कहना ये गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से सबसे सख्त तरीन रद्द अमल जो कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी किसी ने प्रीएम्प्ट नहीं किया था और सोचा नहीं था, वो आ गया है। DGISPR की आज की जो तहलका खेज प्रेसर थी उसमें पहली दफ़ा वन ऑफ इट्स काइंड, ये अनप्रेसिडेंटेड है कि DGISPR ने नाम लिया है बाकायदा तौर पर और बताया है कि ये सारा कुछ जो बेसिकली जो बात हो रही है, इससे पहले भी कई सारी जो प्रेसर्स थी, हम वहाँ पर क्योंकि ख़ुद भी बाज़ाब्ता कई अटेंड की हैं तो वहाँ मौजूद भी होते हैं, तो इवन जो ऑफ द रिकॉर्ड भी बातें होती हैं उसमें किसी का नाम एक्सप्लिसिटली नहीं लिया जाता। लेकिन ये पहली दफ़ा वन ऑफ इट्स काइंड है कि जब इमरान खान का बाकायदा नाम लेकर, बानी PTI का बाकायदा नाम लेकर सिक्योरिटी थ्रेट उनको करार दिया गया है पाकिस्तान के लिए। इस हद तक बात आगे बढ़ी कि कहा यह गया है कि इवन जो पिछले जितने भी जो भी लीडरान रहे हैं, चाहे वो PMLN से हों, पीपल्स पार्टी से हों, कोई भी उस तरह से किसी ने वो काम नहीं किया जो कि बानी PTI कर रहे हैं। इम्पॉर्टेंटली ये दो बातें हैं कि ये जाहिर है, एक तो फितरी तौर पर ये जो रिएक्शन था ये इमरान खान साहब से जब उनकी अहलिया उस्मा खान की मुलाकात हुई थी ट्यूसडे के रोज़ 4 हफ्तों के वक्फे के बाद, उसके बाद जो खान साहब के अकाउंट से ट्वीट हुआ था और जो उसमें ख़ास तौर पर जो आर्मी चीफ के हवाले से जो ज़बान इस्तेमाल की थी और जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल की गई थी उसी ज़बान में मुखातिब अब इमरान खान साहब को किया गया है। इम्पॉर्टेंटली जुमे को यानी कि आज के रोज़ ये प्रेसर हुई है और ये इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो एक मच एंटिसिपेटेड नोटिफिकेशन था CDF का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के लिए, आर्मी चीफ के लिए, उसके फौरी बाद उसके अगले रोज़ ही ये जो प्रेसर जो है ये सामने आई है। तो यानी कि व्हेन द आर्मी हैज़ फेल्ड कि दे आर अलॉट मोर कंफर्टेबल, उन्होंने तब ये वाली जो है प्रेसर एक इमरान खान साहब को एक बड़ा जैसे कहते हैं ना सख्त तरीन जवाब दिया है। ना सिर्फ उनको बल्कि पख्तूनख्वा में जो PTI हुकूमत है उनको भी खासा आड़े हाथों लिया और जो गम गुस्सा था, चाहे वो बॉडी लैंग्वेज हो या अल्फाज का चुनाव हो, ये कहना गलत नहीं होगा कि बिल्कुल किसी तरह का कोई लिहाज नहीं रखा गया और हर तरह से जो एक आउटपोर था, जो ये गुस्सा था, वो नुमाया तौर पर नज़र आ रहा था। बड़े सारे सवालात नाज़रीन अब हैं। आई विल ऑल्सो टेक यू थ्रू कि जो गुफ्तगू हुई है वो नुकाती एक शक्ल में आपको दिखाते हैं कि इसमें इम्पॉर्टेंट जो टेक अवे पॉइंट्स थे आज इस तहलका खेज प्रेसर के वो क्या क्या थे। और जाहिर है अब ज़रूरी सवाल ये आ जाता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास अब क्या कोई ऑप्शन बचा है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो किसी तरह से अब रिकनसाइल कर सकती है? क्या अब कोई वापसी PTI अपनी सियासी एरेना में कर सकती है या नहीं कर सकती? ये बहुत ज़रूरी सवाल आते हैं और एक डिस्कनेक्ट भी नज़र आता है हुकूमती जो सतह है उसके ऊपर, वो भी मैं आपको बताऊंगी। लेकिन पहले आई वुड टेक यू थ्रू DGISPR प्रेसर और उसमें जो ज़रूरी टेक अवे पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो देखते चलिएगा नाजरीन। DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस और बात यहाँ से शुरू होती है कि मनफी बयानिए के खात्मे की ज़रूरत है। एक शख्स नेशनल सिक्योरिटी के लिए ख़तरा बन चुका है, एक शख्स अपनी ज़ात का कैदी है, एक शख्स समझता है कि मैं नहीं तो कुछ नहीं, अवाम और पाक अफवाज में दरार डालने की इजाज़त नहीं देंगे। आपकी सियासत और शोबदाबाजी का वक्त ख़त्म हो चुका है। DGISPR तमाम सियासी जमातों को की इज़्ज़त करते हैं, हम किसी सियासी जमात का झंडा लेकर नहीं चलते, मुसल्लह अफवाज की क़यादत को निशाना बनाने वाले कौम के खैरख्वाह नहीं। DGISPR एक जहनी मरीज़, इमरान खान साहब को जहनी मरीज़ भी करार दिया गया। नाजरीन, एक जहनी मरीज़ अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई कर रहा है। भारतीय मीडिया पर नौरीन नियाज़ी मुल्क कौम के खिलाफ इंटरव्यू देती हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी भारतीय मीडिया पर दिखाई जाती है DGISPR। और नाजरीन इस मामले पे हमने इवन पिछले हफ्ते भी आप तमाम के सामने ये बड़ा बर वक्त बताया था कि जो ये इंडियन और अफगान मीडिया पे, ख़ास तौर पे भारतीय मीडिया के इंटरव्यूज़ हैं, ये PTI के लिए बड़े भारी पड़ने वाले हैं आने वाले दिनों में। और यही कुछ आप देख रहे हैं आप साथ साथ भी। मज़ीद मामला इसलिए भी इंटेंसिफाई हो गया है क्योंकि इमरान खान के जो ट्विटर से, जो एक्स अकाउंट से जो ट्वीट हुई है और गोइंग फॉरवर्ड 9 मई को GH के ऊपर हमला करने वाले भी यही लोग थे, शोहदा की यादगारों की बेहुरमती करने वाले भी यही लोग थे। इक़्तिदार मिलने पर खुश, इक़्तिदार से निकलने पर आमरीत के इल्ज़ामात लगाता है। ये गद्दार शेख मुजीबुर रहमान से भी मुतासिर है, गद्दार तक कह डाला, ये DGISPR का कोट है। इस जमात के पैरोकार भारतीय मीडिया को मुसलसल मनफी मवाद फराहम करते हैं। जहनी मरीज़ की मंतक के मुताबिक 6 और 7 मई की रात को भारत पाकिस्तान को फतह कर चुका होता। DGISPR इस शख्स ने पाकिस्तान की तरसीलात ज़र बंद करने का कहा, आवाम को बिजली के बिल न जमा कराने की तरगीब दी। ये सारे नाजरीन पुराने बयान आते हैं इमरान खान के, जब वो धरना दिया करते थे। ये शख्स IMF को कहता है कि पाकिस्तान को कर्जा न दें। DGISPR
یہ تو پشاور میں خارجیوں کا دفتر کھلوانا چاہ رہے تھے، بات چیت کا بخار ان کو بہت پہلے سے تھا۔ کیڈٹ کالج وانا پر حملہ کرنے والوں سے ہم کیا بات کر سکتے ہیں؟ سیاسی سرپرستی میں دہشت گردوں کی سہولت کاری کی جاتی ہے، یہ آج بھی لوگوں کو آپریشن کے خلاف ہونے کے لیے کہتے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر فوج کے خلاف مسلسل پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ہم نے اپنے سے 8 گنا بڑی فوج کے سامنے کھڑے ہو کر دکھایا۔ بھیک سے سیکیورٹی نہیں ملتی، اگر ملتی تو غزہ اور لیبیا کا یہ حال نہ ہوتا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر ذرا دہشت گردوں کے آگے تم تو آؤ، تم نے اپنے بیٹوں کو تو باہر ملک میں رکھا ہوا ہے، ذرا کھڑا تو کر کے انہیں دکھاؤ خوارج کے آگے، بھجوا اپنی اولاد کو فوج میں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر آئین اور قانون کے مطابق سیاستدانوں کو الیکشن لڑ کر حکومت بنانے کا حق دیا ہوا ہے، گورنر راج کا فیصلہ حکومت کا ہوتا ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام کے اوپر ایک ٹولہ مسلط ہے، اس کو کوئی پرواہ نہیں، خیبر پختونخوا کے عوام کے مقدر کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر ایون پختونخوا کی گورنمنٹ جو پی ٹی آئی لیڈ ہے اس کو بھی آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے۔ اور ناظرین اس میں ایک بڑا واضح طور پر ظاہر ہے سوال جو سب سے $1 ملین سوال ہے اب اس کے بعد، وہ یہ ہے کہ واٹ نیکسٹ؟ پاکستان تحریک انصاف کے پاس کیا کوئی کم بیک کا آپشن بچا بھی ہے یا نہیں بچا ہے؟ اسی پریسر میں جب پابندی لگانے کے حوالے سے بات کی گئی تو اس پہ بھی یہ کہا ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کہ ہم یہ جو ایمبٹ ہے یہ حکومت کا ایمبٹ ہے، تو اس کے اوپر بھی بات کریں گے کہ کیا حکومت کیا اس کے اوپر کچھ سوچے گی یا کوئی سوچ وچار کرے گی، کیا اس طرف بھی جایا جا سکتا ہے؟ obviously this means further trouble for the entire پاکستان تحریک انصاف۔ اور ایک ڈسکنیکٹ جس کی میں آپ سے ایک بات جو کر رہی تھی، فیصل واڈا صاحب ناظرین، سینیٹر فیصل واڈا جو کہ پچھلے دنوں خاصے ایکٹیو نظر آئے، سخت ترین بیانات دیتے ہوئے نظر آئے پاکستان تحریک انصاف اور بالخصوص عمران خان کے خلاف، جب سے انہوں نے یہ جو ٹویٹ تھی ٹیوزڈے کے روز جو انہوں نے اگینسٹ دا آرمی اور اگینسٹ دا آرمی چیف کی تھی، تو فیصل واڈا صاحب نے بہت سخت بیان دیا۔ انہوں نے کہا اگر آپ فرنٹ فٹ پر آ کے کھیلیں گے تو نہ فرنٹ بچے گا نہ فٹ بچے گا، اس حد تک انہوں نے بات کی۔ زبان کو پتہ نہیں جوتے کا سول بنا دیا جائے گا، یہ بھی انہوں نے کہا۔ اب وہ اس بات پہ کریڈٹ کلیم کر رہے ہیں۔ فیصل واڈا سینیٹر انڈیپینڈنٹ بھی لکھ ڈالا ہے انہوں نے اپنے ایکس کے پروفائل میں، اور یہ پڑھیے گا ناظرین، یہ جو آپ ساتھ ساتھ دیکھ بھی رہے ہیں، میں نے کہا تھا ریاست بیرون ملک اور اندرون ملک دشمنوں کے کچھ سوالات کے جوابات خود ٹھوک بجا کر دے گی۔ میں نے کہا تھا فوج اور اس کے سپہ سالار پر بات کرنے پر زبان سے جوتے کی سول بنا دی جائے گی، لیکن ریاست کے جواب سے پتہ چل گیا کہ جوتے کی سول تو بہت چھوٹی چیز ہے۔ ریاست نے واضح طور پر بتا دیا جو ملک اور اس کے فوج کے خلاف ہے وہ دشمن کا بیانیہ لے کر چل رہے ہیں اور وہ غداری کے زمرے میں ہیں۔ جب تک میرا سیاسی باپ تھا وہ وزیر اعظم تھا، اب بن باپ کے لاوارثوں اور سڑک چھاپ کا باپ جیل میں ہے اور غداری کے زمرے میں آ گیا۔ یہ کیا ہے؟ تحریک انصاف نے منصوبے کے تحت انڈیا یہ کیا ہے، تحریک انصاف نے منصوبے کے تحت انڈیا اور افغانستان سے مل کر جو میں آپ کو بہت عرصے سے بتا رہا تھا، سیدھی اور آسان زبان میں ریاست نے دشمن، دہشت گرد اور ملک کو عدم استحکام پہنچانے والوں کو غدار ڈکلیئر کیا ہے اور سیدھی اور کلیئر زبان میں بتایا ہے کہ اب پاکستان، اس کی ریاست، اس کی فوج اور اس کے سپہ سالار کے بارے میں کوئی بکواس برداشت نہیں کی جائے گی۔ لتر، چھتر اور ڈنڈا پریڈ کا آغاز۔ فیصل واڈا صاحب اس کا کریڈٹ کلیم کر رہے ہیں نیچرلی، کیونکہ انہوں نے اتنا ہی سخت رد عمل دیا تھا اس پریسر سے کئی روز پہلے، ان کی بات صحیح ثابت ہوئی اور واقعی جو رد عمل باقاعدہ فوج کی طرف سے بھی آیا ہے وہ بھی اتنا ہی سخت ہے، بلکہ شاید اس سے زیادہ ہے۔ لیکن رانا ثناء اللہ صاحب اب سے کچھ روز پہلے ڈیفائی کر رہے تھے کہ اتنا کوئی سخت رد عمل نہیں ہے، تو کیا پی ایم ایل این کے کچھ لوگ، کچھ سٹنگ وزراء ایک ڈسکنیکٹ میں رہ رہے ہیں؟ رانا ثناء اللہ صاحب نے الٹا فیصل واڈا صاحب پہ کہا تھا کہ آپ بلا وجہ ایکسائٹڈ ہو رہے ہیں، آپ کو کس نے کہا ہے؟ سنیے گا انہی کی اپنی زبانی کے ایک شو میں انہوں نے جو بات کی تھی اگینسٹ فیصل واڈاز ریاکشن جو انہوں نے عمران خان صاحب کی ٹویٹ کے بعد دیے تھے۔ یہاں تک واڈا صاحب کی اسٹیبلشمنٹ کی ترجمانی کرنے کا تو میرا نہیں خیال کہ ان کے پاس کوئی اختیار ہے۔ واڈا صاحب میرا خیال ہے کہ اپنے طور پہ ہی انہوں نے چوکے چھکے مارنے شروع کیے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ ان کو کسی طرف سے یہ کہا گیا ہوگا کہ آپ ایسی جو ہے وہ بات کریں یا اس قسم کا کوئی تاثر دیں۔ جی ناظرین، اور ظاہر ہے وقت جو ہے وہ ہر کسی کو صحیح یا غلط ثابت کرنے میں بہترین ٹول ہوتا ہے۔ وقت نے ثابت کیا کہ فیصل واڈا صاحب کی بات، ہم ان کی طرز سیاست سے اختلاف کریں، ان کے ساتھ اتحاد کریں، وہ ہر کسی کی اپنی چوائس ہے، لیکن بات ان کی صحیح ثابت ہوئی ہے۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب کی جو بات تھی کہ وہ اب خود ایکسائٹڈ ہو رہے ہیں، وہ انفارچونیٹلی فار سم پیپل ان دا پی ایم ایل این غلط ثابت ہوئی ہے۔ تو